बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक गांव में 4 दोस्त रहते थे। वो बेहद निकम्मे और कामचोर थे। वो हर वक्त यही सोचते रहते थे कि इन्हें कोई भी काम ना करना पड़े और वो इन्हें बहुत ज़्यादा दौलत बैठे बिठाए ही मिल जाए। इनमें से एक भाई ने कहा कि हम एक गांव में चले जाते हैं। वहाँ के लोग हमारे लिए अजनबी होंगे और हम भी इनके लिए अजनबी होंगे। हम गांव के अमीर लोगों के पास जाकर झूठ मूठ की कहानियाँ सुनाएंगे और अपनी मज़लूमियत बयान करेंगे। यूँ हमें कुछ ना कुछ पैसे मिल ही जाएंगे। तीनों दोस्तों ने इस तरीके से इत्तेफाक किया। चनाचा अगले ही दिन चारों दोस्तों ने सफ़र शुरू कर दिया। फिर वो अपने गांव से दूर दराज के गांव में पहुँचे। वहाँ के अमीर लोगों के पास जाकर अजीबोगरीब झूठी कहानियाँ गिरते और बाज़ दफ़ा अपनी मज़लूमियत बयान करते तो लोग इनको कुछ ना कुछ दे देते थे। जब ये चारों गांव के अमीर लोगों को अच्छी तरह लूट लेते और जब गांव के लोग इनकी चालाकी और मकारी को समझने लगते तो इस गांव से भागकर दूसरे गांव चले जाते या फिर वहां के लोगों को भी बेवकूफ़ बनाने लगते। इसी तरह करते करते इन्होंने अच्छा खासा माल जमा कर लिया। इन्हें झूठ बोलने में भी महारत हो गई थी। एक दफ़ा ये चारों यूं ही सफ़र करते करते एक दूर दराज के गाँव में पहुँचे। वहाँ एक होटल में इन्होंने देखा कि एक कोने में अमीर कबीर ताजर बैठा हुआ है। इसके आसपास इसका कोई कीमती सामान भी पड़ा हुआ है और इस ताजर ने कीमती लिबास भी पहना हुआ है। ताजर को देखकर चारों के मुंह में पानी भर आया। सब सोचने लगे कि किसी तरह इस ताजर का सारा माल हमें मिल जाए। इन चारों में से सबसे बड़े के जहन में एक तरकीब आई। फिर इसने ये तरकीब तीनों को बताई तो तीनों ने इस बात में सर हिला दिया। चनाचा ये चारों दोस्तों ने ताजर के पास पहुँचे। सलाम दुआ के बाद इनमें से एक दोस्त ने ताजर से कहा, अगर आप रजामंद हो तो हम आपके साथ एक खेल खेलना चाहते हैं। खेल ये है कि हम सब एक दूसरे को झूठी कहानियाँ सुनाएंगे और शर्त ये होगी कि इन झूठी कहानियों को सच कहना पड़ेगा। अगर इन कहानियों पर किसी ने झूठा होने का इल्ज़ाम लगाया तो वो हार जाएगा। इस हारने वाले का सारा सामान ले लिया जाएगा। ताजर ने कहा, वो ये खेल तो बहुत ही मज़ेदार होगा, मैं इसके लिए तैयार हूँ। अगर मैं हार गया तो ये सारा माल तुम्हारा हो जाएगा। चारों दोस्त ताजर की ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हुए और सोचने लगे कि हम इसको ऐसी झूठी कहानियाँ इसको सुनाएंगे कि ये फ़ौरन बोल उठेगा, ये झूठ है, ऐसा नहीं हो सकता। फिर हम जीत जाएंगे, इसका ताजर का सारा माल कब्ज़े में कर लेंगे। ज़रूरी है कि हमारे इस खेल में गांव या होटल का बड़ा भी मौजूद हो ताकि वो हार जीत का फ़ैसला कर सके। ताजर ने कुछ सोचते हुए कहा। चारों दोस्तों ने इस बात से इत्तेफाक किया। चनाचा गाँव के एक चौधरी को बुलाया गया और वो इन पांचों के साथ बैठ गया। पहले दोस्त ने अपनी कहानी शुरू की। कहने लगा, मैं अभी अपनी माँ के पेट में ही था, यानी मैं पैदा भी नहीं हुआ था कि मेरी माँ और मेरा बाप सफ़र पर रवाना हुए। रास्ते में आम का एक दरख्त नज़र आया। मेरी माँ ने वहाँ रख कर मेरे बाप से कहा, मुझे आम खाने हैं, आप दरख्त पर चढ़कर आम तोड़ लाएं। मेरे बाप ने कहा, ये दरख्त किसी और का है और हम आम भी ऊपर लगे हुए हैं, मैं इस पर नहीं चढ़ पाऊँगा। लिहाजा मेरे बाप ने इनकार कर दिया। मैं जो अभी एक छोटा सा बच्चा ही था, मुझे होश ना था। मैं चुपके से माँ के पेट से निकला और दरख्त पर चढ़कर आम तोड़ने लगा और सारे आम तोड़कर मैंने माँ के सामने रख दिए और फिर वापस फेंकने चला गया। मेरी माँ अपने सामने आम देखकर बहुत ज़्यादा खुश हुई और मज़े लेकर खाने लगी। पहले दोस्त ने कहानी सुनाकर ताजर की तरफ सवाली नज़रों से देखा। ताजर ने कहानी सुनते ही कहा, अरे वाह, क्या ज़बरदस्त कहानी है, माँ के काम आए। ये कहानी कैसे झूठी हो सकती है? नहीं, ये तो बिल्कुल सच्ची कहानी है। पहले दोस्त ने जब ये सुना तो मुंह बनाकर एक तरफ बैठ गया। अब दूसरे दोस्त की बारी आई। वो कहने लगा, मेरी उम्र अभी सिर्फ 6 साल थी, मुझे शिकार खेलने का बेहद शौक़ था। एक दफ़ा मैं जंगल में गया, वहाँ अचानक मुझे दूर एक खरगोश नज़र आया। इसके पीछे दौड़ पड़ा, यहाँ तक कि मैंने इसके करीब पहुँच गया। जब मैं इसके करीब पहुँचा तो मालूम हुआ कि वो खरगोश नहीं बल्कि शेर है। शेर ने मुझे देखकर मेरी तरफ बढ़ना शुरू किया तो मैं भी घबरा गया। मैंने शेर से कहा, देखो शेर भाई, मैं तुम्हारे पीछे सिर्फ इसलिए आया था कि मुझे लगा आप खरगोश हैं, खुदा के लिए मुझे जाने दो। लेकिन शेर ने मेरी बात ना मानी और दहाड़ने लगा। फिर मुझ पर गुस्सा आ गया और मैंने एक ज़ोरदार थप्पड़ शेर को मारा। शेर वहीं 2 टुकड़े होकर मर गया। वाह वाह, क्या बहादुरी है, बंदे को ऐसा ही बहादुर होना चाहिए। ये कहानी बिल्कुल झूठी नहीं हो सकती। ताजिर ने दूसरे दोस्त की कहानी सुनकर इसे दाद देते हुए कहा। अब दोनों दोस्त जिन्होंने कहानी सुनाई थी
انہوں نے اپنے تیسرے دوست کو چپکے سے آنکھ ماری تو کوئی ایسی غضب کی جھوٹی کہانی سنا جس سے تاجر فوراً جھوٹ مان لے۔ چنانچہ تیسرے دوست نے اپنی کہانی شروع کی۔ مجھے مچھلیاں پکڑنے کا بے حد شوق تھا۔ اس وقت میری عمر صرف 1 سال تھی۔ ایک دن میں دریا کے کنارے گیا اور وہاں پانی میں جال ڈال کر بیٹھ گیا۔ کئی گھنٹوں جال لگانے کے بعد ایک مچھلی جال میں نہ آئی۔ میں نے پاس کھڑے مچھیروں سے کہا، آج دریا میں مچھلی نہیں ہے کیا؟ ان مچھیروں نے مجھے بتایا کہ 3-4 دنوں سے بھی مچھلی نظر نہیں آئی۔ میں یہ سنتے ہی حیران ہو گیا اور میں نے دریا میں غوطہ لگایا۔ دریا کے تہہ میں پہنچ کر میں نے دیکھا ایک بہت بڑی مچھلی بیٹھی ہوئی ہے۔ اس کے آس پاس تمام چھوٹی بڑی مچھلیاں بڑے مزے دے کر کھائی جا رہی ہیں۔ یہ دیکھ کر مجھے اس بڑی مچھلی پر بہت غصہ آیا۔ میں نے اس بڑی مچھلی کو ایک زبردست مکر سیدھا کر دیا اور اسے وہیں ڈھیر کر دیا۔ پھر میں نے وہیں دریا کی تہہ میں بیٹھ کر آگ جلائی اور وہیں پہ مچھلیاں پکائی اور پھر میں انہیں کھا کر دریا سے باہر آ گیا اور اپنا سامان لے کر گھر کی طرف چلا گیا۔ تیسرے نے کہانی سنا کر امید بڑی نظروں سے تاجر کی طرف دیکھا تو تاجر نے کہا، بہت اچھی کہانی ہے، دریا کی سب مچھلیوں کو آزادی دلائی، کتنا نیکی کا کام کیا، بالکل سچی کہانی ہے۔ اب باری چوتھے دوست کی تھی۔ اس نے کہنا شروع کیا، میری عمر صرف 2 سال تھی۔ ایک دن وہ جنگل میں گیا، وہاں کھجوروں کے بڑے بڑے درخت تھے اور ان پر بہت زیادہ کھجوریں لگی ہوئی تھیں۔ میرا بہت دل چاہا کہ میں کھجوریں کھاؤں، چنانچہ میں درخت پر چڑھا اور میں نے وہاں پیٹ پر کھجوریں کھائیں۔ جب میں نے درخت سے نیچے اترنے کا ارادہ کیا تو مجھے لگا میں نیچے اترنے ہی گر جاؤں گا۔ میں درخت کے اوپر ہی بیٹھا رہا یہاں تک کہ شام ہو گئی۔ اچانک میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی کہ کیوں نہ میں گاؤں سے سیڑھی لا کر اس کے ذریعے سے نیچے اتر جاؤں۔ چنانچہ میں گاؤں گیا، وہاں سے سیڑھی اٹھا کر درخت کے ساتھ لگائی اور پھر اس کے ذریعے سے نیچے زمین پر اتر گیا۔ اب چاروں دوستوں نے امید بڑی نظروں سے تاجر کی طرف دیکھا کہ اب ضرور کہہ دے گا کہ نہیں، یہ کہانی تو جھوٹی ہے، لیکن تاجر نے آگے بڑھ کر چوتھے سے ہاتھ ملایا اور کہنے لگا، کیا زبردست دماغ پایا ہے، ایسی ترکیب تو کسی ذہین آدمی کے پاس بھی نہیں آ سکتی، یہ تو بالکل سچی کہانی معلوم ہوتی ہے۔ تاجر نے بات ختم کرتے ہوئے کہا، اب تم چاروں بہت گھبرائے ہوگے، کہیں ہم ہار نہ جائیں اور ہمارا سارا مال تاجر نہ لے اڑے۔ کہانی سنانے کی باری اب تاجر کی تھی۔ تاجر نے اپنی کہانی اس طرح شروع کی کہ میں نے بہت سال پہلے ایک خوبصورت باغ لگایا تھا۔ اس باغ میں ایک سنہرے رنگ کا ایک بہت ہی نایاب درخت تھا۔ میں اس کی خوب حفاظت کرتا تھا، اس کو روز پانی دیتا تھا، یہاں تک کہ 1 سال کے بعد اس درخت پر 4 سنہرے رنگ کے سیب نمودار ہوئے۔ وہ سیب بھی بہت زیادہ خوبصورت تھے، اس لیے میں نے ان کو کبھی توڑا نہیں۔ وہ بہت زیادہ خوبصورت تھے اور درخت پر ہی لگے رہتے تھے۔ ایک دن میں اپنے باغ میں کام کر رہا تھا کہ اچانک 4 سیبوں سے ایک آدمی نکلا۔ چونکہ یہ 4 آدمی میرے ہی باغ کے ایک درخت سے نکلے تھے، اس لیے میں نے ان کو اپنا غلام بنا لیا اور 4 کو کام پہ لگا دیا، لیکن 4 بہت نکمے اور کامچور تھے۔ ایک دن یہ 4 بھاگ گئے۔ جب مجھے یہ سب پتہ چلا تو میں بہت دکھی ہو گیا، لیکن خدا کا شکر ہے آج وہ 4 غلام میرے سامنے ہی موجود ہیں۔ یہ کہانی سن کر 4 دوستوں کے اوسانی خطا ہو گئے اور کافی دیر چپ رہے۔ جب گاؤں کے بڑے چودھری نے یہ سب دیکھا تو اس نے یہ سب کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، ہاں بتاؤ، یہ کہانی سچی ہے یا جھوٹی؟ 4 دوستوں کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے۔ تاجر کی اس کہانی کو جھوٹ کہیں تو ان کا سارا مال تاجر کا ہو جاتا، اگر سچ کہیں تو تاجر کے غلام قرار پاتے۔ چنانچہ 4 دوستوں خاموش ہو گئے۔ انہوں نے نہ ہی ہاں میں جواب دیا اور نہ ہی نہ میں۔ گاؤں کے چودھری نے ان کو چھپ کر دیکھا، تاجر کے حق میں فیصلہ کر دیا کہ 4 تمہارے غلام ہیں۔ یہ سن کر وہ 4 تاجر کے قدموں میں گر پڑے اور معافیا مانگنے لگے۔ تاجر نے چودھری سے کہا، یہ 4 بھاگتے ہوئے میرا سامان بھی اپنے ساتھ لے بھاگے تھے، چلو ان کو آزاد کرتا ہوں، لیکن ان کے پاس جو بھی مال ہے وہ میرا ہے۔ چنانچہ گاؤں کے چودھری نے ان 4 دوستوں کے پاس جتنا بھی مال تھا وہ سارا تاجر کو دے دیا۔ تاجر سارا سامان اور مال دولت لے کر چلا گیا۔ یہ 4 بہت ہی زیادہ مایوس ہو گئے، انہیں اپنے جھوٹ کی نہایت ہی بری سزا ملی تھی۔ 4 دوستوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ آئندہ کبھی بھی جھوٹ کا سہارا نہیں لیں گے اور محنت کر کے مزدوری کر کے کمائیں گے۔ پھر وہ 4 اپنے ساتھ اپنے گاؤں واپس چلے گئے اور جھوٹ سے سچی توبہ کر لی۔ تو گائز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آئی تو ہمارے چینل بادشاہ کہانی ٹی وی کو لازمی شیئر، سبسکرائب، لائک کیجیے گا۔ آپ سب کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔